अपडेट करेंगे आपको। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, अरबों का नुकसान, सरमायाकारों में मायूसी फैल गई। 100 इंडेक्स में 1242 पॉइंट की कमी। 100 इंडेक्स 45,000 की सतह पर बंद। डॉलर भी रुपए को रौंद कर बुलंदियों पर पहुंच गया है। इंटर बैंक में डॉलर 1 रुपए 90 पैसे महंगा होकर 305 रुपए 54 पैसे का हो गया। अहम खबर दे रहे हैं आपको। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, अरबों का नुकसान, सरमायाकारों में मायूसी फैल गई। 100 इंडेक्स में 1242 पॉइंट्स की कमी देखी गई है। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, अरबों का नुकसान, सरमायाकारों में मायूसी फैल गई। 100 इंडेक्स में 1242 पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 45,000 की सतह पर बंद है। डॉलर भी रुपए को रौंद कर बुलंदियों पर पहुंच गया है। इंटर बैंक में डॉलर 1 रुपए 9 पैसे महंगा होकर 305 रुपए 54 पैसे का हो गया है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर खाकान नजीब साहब ने, जो कि माहिर मुआशियात हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये सारी जो सूरत हाल है, इसको आप कैसे देख रहे हैं? क्या इसमें बेहतरी आएगी? आई थिंक एक तो शायद मार्केट और इन्वेस्टर्स जो हैं उन्होंने ज़्यादा थोड़ा सा जिसे आप कहेंगे डिस्कम्फर्ट ले लिया है कुछ बयानात से, कुछ इस वजह से कि पाकिस्तान की जो इस वक्त रुपए की कदर है उसमें प्रेशर आया, कुछ इस वजह से कि शायद एक मॉनेटरी पॉलिसी की टाइटनिंग की वजह उनको दिखाई दे रही है, कुछ ये वजह है कि अनसर्टनिटीज उन्होंने फील की हैं। बट लेट मी से दिस कि पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम में है, पाकिस्तान के जो एक्सटर्नल रिसोर्सेज हैं वो वेल फंडेड हैं। हमें 28.4 अरब डॉलर चाहिए, ये वेल फंडेड हैं। पाकिस्तान की जो इस वक्त बिजली का इमीडिएट मसला है कि बिल्स को स्टैगर किस तरह किया जाए और कुछ रिलीफ दी जाए, ये भी पॉसिबल है बजट में रहते हुए। आई थिंक अभी चूंकि केयर टेकर अथॉरिटीज जो हैं वो इसमें अभी दे आर ट्राइंग टू फाइंड देयर फीट ऑन द ग्राउंड, तो चूंकि इसको देख रही हैं और कोशिश कर रही हैं, अगर वो IMF से बात करेंगी तो इससे भी हम आगे बढ़ पाएंगे। फिर जो इस वक्त इन्फ्लेशन का मसला है जिससे उनको ये दिखाई दे रहा है लोगों को कि शरह सूद में इजाफा होगा और मार्केट ने उसको बहुत नेगेटिवली लिया। शायद कल कोई बयान था स्टेट बैंक के डेप्यूटी गवर्नर का ऐसा, उसको याद रखिए कि हम और जराए से भी संभाल सकते हैं मॉनेटरी टाइटनिंग। तो एक चीज है, हम ये जो मॉनेटरी ही साइड है इसको अपने फिस्कल को यानी कि मालियाती खसारे को कम करके भी संभाल सकते हैं। आखिर में मैं ये भी कहूँगा कि जो अथॉरिटीज हैं उनको जो एक्सटर्नल फ्लोज हैं उनकी सर्टेनिटी क्रिएट करनी चाहिए और कौम को बताना चाहिए कि कमर्शियल, वर्ल्ड बैंक, IMF इन सब से क्या फ्लोज एक्सपेक्टेड हैं अगले आने वाले 3 से 6 माह में। खाली जो स्टेट बैंक के रिजर्व्स हैं उनमें जो इस वक्त बढ़ने का आंसर आएगा 3 से 6 माह में, जब ये रिजर्व्स आएंगे तो वो भी बताना पड़ेगा। जैसे कि आपने कहा कि आने वाले 3 से 6 माह बहुत अहम है, समझते हैं मईशत में मजीद बेहतरी आ सकती है? ये जो पॉलिसीज अपनाई जा रही हैं इनमें चेंजेस अगर लाई जाएं। दूसरा ये कहिएगा कि डॉलर जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, इससे अब आवाम को रिलीफ देना मजीद मुश्किल नहीं हो जाएगा? तो देखें, इमीडिएट रिलीफ तो इस वक्त बिल्स जो इलेक्ट्रिसिटी के हैं उनको संभाल कर यानी कि स्टैगर करके उनमें कुछ आंसर जो 200 से 300 यूनिट वाले हैं उनमें कोई जिसको हम कहते हैं कि दे विल स्टे प्रोटेक्टेड यानी कि प्रोटेक्टेड कैटेगरी में रख के आ सकता है। इस पे IMF से बात भी की जा सकती है और अथॉरिटीज चूंकि एंगेज्ड हैं तो लेट अस होप कि वो इसमें आगे बढ़ पाएंगी। अब जो आपकी दूसरी बात है कि रुपए की कदर, उसके लिए अथॉरिटीज को एक प्लान सामने रखना चाहिए जो कि ये बताए कि जो हमारा IMF का वेल फंडेड प्रोग्राम है, जो फाइनेंसिंग अवेलेबल है, वो 3 से 6 माह में क्या मुतवक्को है और उससे पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर पे क्या असर पड़ सकता है। ये चीज़ पाकिस्तान की जो इस वक्त रुपए की कदर है उसको थोड़ी सी तकवीत देगी। प्लस IMF से बात कीजिए, ये जो इस वक्त 1.25% का फर्क की मेंटेनेंस है, मेरा ख्याल है कि वो इसको बहुत ज़्यादा इस पर शायद जोर नहीं देंगे ताकि ये जो इंटर बैंक एक्सचेंज ओपन मार्केट एक्सचेंज को फॉलो कर रहा है या पकड़ने की कोशिश कर रहा है इसमें तब्दीली आए। और ये जो इस वक्त स्टोर ऑफ वैल्यू बन गया है रुपया आउटसाइड की मार्केट में और वहाँ पे जो इम्पोर्ट्स भी कवर की जा रही हैं, इस पे ज़रा थोड़ी नज़र रखिए और ये रिक्वेस्ट करें कि पाकिस्तान की जो इंटर बैंक है वो ज़्यादा हैंडल करे इम्पोर्ट्स और लोगों को तक़वियत देने के लिए अगर आप इंटर बैंक में इस्तेहकाम लाएंगे ताकि इनफ्लोज
بہتر کریں گے تو یہ چیز شاید تھوڑی سنبھلنے کی طرف جائے. پاکستان کی اس وقت معیشت چونکہ آئی ایم ایف پروگرام میں ہے, آئی ایم ایف ایز این اینکر یہ انشور کرے گا کہ پاکستان کی جو اس وقت سچویشن کی سسٹینیبلٹی ہے, جو تھوڑی سی میکرو اسٹیبلٹی ہے, وہ انشور کی جائے. پر ہمیں خود بھی کچھ کام کرنے ہیں جس میں ڈسکوز کی ریکوریز کو بہتر کرنا, ڈسکوز کی مینجمنٹ کو فوری طور پہ اس میں کام کرنا. پاکستان کی جو ایکسٹرنل ریسورسز ہیں اس کے علاوہ جو ڈومیسٹک ریسورسز ہیں, اگر ہم اپنے مالیاتی خسارے کو سنبھالیں گے تو یاد رکھیے کہ آپ کو جو شرح سود ہے اس کو نہیں بڑھانا پڑے گا. یہ میں بہت ہی امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں. پاکستان کو ایکسپینڈیچر پہ کٹس لگانے چاہیے تاکہ آپ کی جو اس وقت منی سپلائی ہے وہ سنبھالی جا سکے اور مانیٹری ٹائٹننگ نہ کرنی پڑے. یہ ایک اوور آل بات ہے, یہ سب کچھ کیا جا سکتا ہے, یہ پاسبل ہے. آئی ایم ہوپنگ کہ کیئر ٹیکرز اس طرف جائیں گے اور پھر ڈسکوز کی پرائیویٹائزیشن پہ کام ہونا. اور یاد رکھیے کہ کچھ انویسٹمنٹ کے مواقع کھلنا شروع ہو جائیں گے اگلے 3 سے 6 ماہ میں. ونس دا سعودی جو ہز رائل ہائنس ہیں وہ پاکستان وزٹ بھی کریں گے تو ہمیں ایف ڈی آئی کی طرف بھی جانا ہے. اب یہ بہت سے کام میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں, یہ سب کام ہمیں کرنے ہیں اور اگر ہم کریں گے تو ہم بہتری کی طرف جائیں گے. ٹھیک, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اگر پالیسیز کو بہتر طریقے سے چلایا جائے تو یہ سارا کچھ سامنے آ سکتا ہے, عوام کو ریلیف مل سکتا ہے اور معیشت میں بہتری آ سکتی ہے. ہمارے ساتھ ہی رہے گا ظفر پراچا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, جنرل سیکرٹری ہیں ایکسچینج کمپنی کے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. سر یہ ساری صورتحال, معیشت گرتی جا رہی ہے, ڈالر جو ہے بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے, پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے, بجلی کے بلوں کو عوام رو رہی ہے, کیا کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اور کیا اس میں بہتری آ سکتی ہے؟ ہیلو جی, ظفر آواز صاحب. آپ کو آ رہی ہے آپ کو؟ جی آواز آ رہی ہے, آپ سن پا رہے ہیں؟ اچھا جی جناب, جی اب مجھے آپ کی بات آئی ہے. بات یہ جناب کہ جو یہ ڈالر کا ریٹ گر رہا ہے, یہ تو جو آئی ایم ایف کی شرط ہے کہ ہم کو اپنی نان اسینشل آئٹمس کی امپورٹ کرنی ہے, یعنی کہ لگژری آئٹم کی, تو جب سے ہم نے اس شرط کے اوپر عمل درآمد شروع کیا ہے تو ہمارا روپیہ بڑی تیزی سے فری فال ہوا ہے انٹر بینک کے اندر, اور وہ تقریباً 20 روپے سے 25 روپے ابھی تک گر چکا ہے. اور اس کو روکنے کے لیے جو اقدامات ہم نے کیے, جو غلطیاں سری لنکا نے کی وہی ہم نے کی. ہم نے نومبر 2022 میں نئے رولز بنائے فورن ایکسچینج کی سیل پرچیز کے, جس کی وجہ سے گرے مارکیٹ جو ہے وہ بڑی بھی, اور کچھ گرے مارکیٹ ڈاکومنٹ انڈاکومنٹڈ وہ بھی نئی بنی, اور ہمارا فورن ایکسچینج کے ریزرو بھی کم ہوئے. اور اب حالت یہ ہے کہ جو گرے مارکیٹ ہے وہ ڈومینیٹ کر رہی ہے ہم کو, اوپن مارکیٹ کو بھی اور انٹر بینک مارکیٹ کو بھی. جی تو ظفر صاحب, آپ اس میں بہتری دیکھ رہے ہیں آتے ہوئے کچھ دنوں میں؟ اگلے جو 3 سے 6 ماہ ہیں بہت اہم ہے, آئی ایم ایف کا جو معاہدہ ہے خاصا سخت ہے, اس کی شرائط خاصی سخت ہے. دیکھیے جناب, بہتری کی ایک ہی صورت ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو فائنینشیل کریڈینشیلز ہیں وہ بہترین ہیں, ہماری پالیسیز بڑی خراب ہیں, آپس میں کنفلکٹ ہیں. اگر ہم نے اپنی پالیسیز کو ٹھیک, تو بات کی بات ہے, مین بات ہے ریسٹرکچر. اگر ہم نے ان کو ریسٹرکچر نہیں کیا, ڈی ریگولائز نہیں کیا, تو حالات اللہ نہ کرے اور خراب ہیں. اور خاص طور پہ ہم نے اپنے اگر خرچے اخراجات کم نہیں کیے, ہمارے حکمرانوں نے سادگی اور پیشاری نہیں اپنائی, اور اس وقت ان کو چاہیے رول ماڈل بنے, رضاکارانہ طور پہ از خود اپنی مراد کو سرنڈر کریں. جن کو بجلی مفت ملتی ہے وہ, جن کو پیٹرول مفت ملتا ہے وہ, اور جو ہماری بڑی بڑی کابینہ اور بڑے بڑے پارلیمنٹیرینز کے جیسے ابھی جاتے ہوئے پچھلی حکومت 90 بلین روپیز پارلیمنٹیرینز کو دے گئی, یا ہمارے ہاں اسٹینڈنگ کمیٹیز کے نام پہ, یا جو بھی بڑے بڑے کے جو مراد ہیں اس وقت چاہیے ان کو یہ ملک بچانے کے لیے قربانیاں دیں. عوام تو بہت عرصے سے قربانی دے رہی ہے, تاکہ لوگوں کو کوئی احساس ہو کہ ہاں بھئی یہ بھی ملک کا اور عوام کا درد ہے. اگر یہ لوگ ایسے نہیں کریں گے تو خدا نہ کرے حالات, خاص طور پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن, اور آپ کا کرائم ریٹ بڑھ رہا ہے اور بڑھے گا, ٹیررزم بڑھ رہا ہے,
देखिए टेररिज्म भी जो है ना वो आपकी ठीक है, यानी आपका मईशत कहना से है कि जुड़ा। पॉलिसीज को रीस्ट्रक्चर करेंगे तो ही मामलात बेहतरी की जानिब जाएंगे। बहुत शुक्रिया। जफर पराचा साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमारे साथ मौजूद थे डॉक्टर खाका नजीब साहब।